अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं इमरान 20 सॉल्वो से और मेरे साथ हैं मिस जन्ना। और आज का टॉपिक है, हमें हर बात समझने की ज़रूरत नहीं। ये टॉपिक है, डू नॉट ट्राई टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग। ये है आज का टॉपिक। तो मज़ीद गुफ्तगू के लिए मिस जन्ना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। हम एक फैमिली की तरह हैं, हम एक फैमिली हैं। और उम्मीद करती हूँ आप सबको हमारी वीडियोस पसंद आती होंगी। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में हमें इंट्रोड्यूस करवाएं एज योर न्यू फैमिली मेम्बर। जी, आज का जो टॉपिक है, डू नॉट ट्राई टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग। हर चीज़ हमारे समझने की होती भी तो नहीं है ना। हम बिला वजह उन चीजों में, कुछ चीजों में इन्वॉल्व हो जाते हैं और बाद में फिर उनके जो आफ्टर इफेक्ट्स आते हैं हम उनको अपने ऊपर लेकर बैठ जाते हैं और सारी जिंदगी इस टेंशन में रहते हैं कि यार ये हमारे साथ हो क्या गया, जबकि ये बात आपसे रिलेट ही नहीं करती थी। आप तो खुद उसमें घुसे। कुछ चीजें होती हैं हमारी जिंदगी में कि जिनको समझना जरूरी नहीं है, हो जाती हैं, बस वो होने के लिए हो गए कुछ काम, कुछ चीजें हो गई। हमसे बड़ा प्लानर अल्लाह है। अल्लाह ताला बेशक के हर हर चीज पे नजर रखता है और हर शय पे कादिर है। सारा निजाम उसके हाथ में है। हम और आप जो प्लान करते हैं वो वक्ती हो सकता है, लाइफ टाइम नहीं हो सकता। आपकी मेरी खुश नसीबी है कि वो करम नवाज है और हमारी जो चीजें हम प्लान करते हैं वो की हुई होती हैं। कुछ चीजें कुछ लोगों की अब आदत होती है कि वो दूसरों के अंदर घुसते हैं और वो चीजों को जानने की कोशिश करते हैं कि हमें पता चले हो क्या रहा है। मैं आपके साथ एक रियल लाइफ इंसिडेंट जो है वो शेयर कर रही हूँ कि एक इंसान, एक शख्स था। उसके बेटे की उम्र थी 21 साल। 21 साल का हो गया तो बाप उसको लेकर अपने शहर वापस आ रहा था कहीं से। तो रास्ते में ट्रेन का सफर था। जिस बोगी में वो बैठे हुए थे, जिस डिब्बे में वो बैठे हुए थे, उनकी सीट के सामने वाली बर्थ पे, बर्थ बोलते हैं ना रेलगाड़ी की सीटों को, तो सामने वाली बर्थ पे एक और आदमी बैठा था। ये इंसान और इसका जो बेटा था साथ बैठे हुए थे। अब जहां जहां से गुजर रही है ट्रेन, बाहर के नज़ारे बहुत खूबसूरत हैं, तो बच्चा कहे जा रहा है कि अब्बू देखें बाहर कितना खूबसूरत मंजर है। अब्बू देखें रेनबो नजर आ रही है, कौसे कज़ां। फिर अब्बू देखें ये पहाड़ है। अब्बू देखें ये भेड़ बकरियां चल रही हैं, हरे रंग की घास है, आसमान नीला है अब्बू देखें। अब वो बच्चा इतना एक्साइटेड हो के, बाप न्यूज़पेपर पढ़ रहा था और बच्चा बड़ा एक्साइटेड हो के, 21 साल का लड़का बड़ा एक्साइटेड होके अपने बाप से बोल रहा था कि अब्बू देखें बाहर क्या हो रहा है। ठीक है। अब वो जो सामने बैठा शख्स था ना, वो कहता है कि ये 21 साल का लड़का है, आसमान नीला है, जमीन पे घास उगी हुई है, हरी घास है, भेड़ बकरियां चर रही। ये क्या बात हुई भी, आसमान नीला है, ये बच्चा आज क्यों, मतलब इतना बड़ा हो गया इस बच्चे को। तो वो आदमी बाप से मुखातिब होता है कि जनाब, हजरत, क्या आप कभी अपने बच्चे को लेकर बाहर नहीं निकले? आपने कभी अपने बच्चे को कुछ बताया नहीं है? तो उस आदमी का जवाब जानते हैं क्या था? उस बाप का जवाब, उस बाप ने बोला, आज मेरे बेटे को आंखें मिली हैं। हकीकत क्या थी कि मेरा बच्चा पिछले 20-21 साल से अंधा था, देख नहीं सकता था। आज उसने दुनिया देखी है, आज उसने देखा है, आज उसकी आंखों का ऑपरेशन हुआ है। तो मैं उसको लेकर अब अपने घर वापस जा रहा हूँ। तो वह रास्ते में से गुजरते हुए जमीन आसमान उसने पहली बार देखे हैं। तो मेरे बच्चे की खुशी बहुत बड़ी है, इसीलिए मैं बहुत तहम्मुल से उसको उसकी हर बात का जवाब दे रहा हूँ। लेकिन हजरत, आपसे शायद ये बर्दाश्त नहीं हुआ। खुलासा क्या है? हम क्या सबक हासिल करते हैं इन चीजों से कि दूसरे की जिंदगी में क्या कुछ है, आपको क्या जरूरत है जानने की। आप बाप से शिकायत कर रहे हो कि भाई अपने बेटे को ये भी नहीं बताया कि आसमान होता ही नीला है, या ये बच्चा इतना एक्साइटेड। आपको क्या पता है किसी की जिंदगी में क्या चल रहा है? आप ख्वामखा, मैं कौन, मैं ख्वामखा, तो ख्वामखा बन के आप उसमें इंटरफेयर कर रहे हो। हर चीज आपके जानने के लिए नहीं है, क्योंकि आप जानते ही नहीं है कि वो क्या है। जानने वाला सिर्फ अल्लाह है। किसके क्या सर्कमस्टांसेस हैं, कौन कहाँ से गुजर रहा है, कौन क्या चीजें फेस कर रहा है, यू नेवर नो डैट।
ضرورت بھی نہیں ہے. اسی لیے بولا جاتا ہے ڈو ناٹ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ایوری تھنگ بیکاز یو آر ناٹ ایٹنگ فرام دا سیم پلیٹ. آپ ان چیزوں میں انوالو نہیں ہیں. سو ان چیزوں کو نا تھوڑا اوائڈ کریں. اپنی بھی پرائیویسی کا خیال رکھیں, دوسروں کا بھی خیال رکھیں. کسی کی لائف میں کیا ہو رہا ہے, اس کو ڈیورس ہو گئی, بھئی کیوں ہوئی پتا تو کرو. آپ کا کیا مطلب ہے؟ اس کی اولاد نہیں ہو رہی, کیوں نہیں ہو رہی پتا کرو. کیوں؟ ان کاموں کے لیے آپ نہیں ہیں, ان کاموں کے لیے اللہ ہے. اور جس کے ساتھ جو مسئلے گزر رہے ہیں وہ اسی کے ہیں. کیا کہتے ہیں سر آپ؟ یوں عمل دخل دینا کسی کی زندگی میں اور ہر چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا بفور دا ایج یا آفٹر ایج بھی یا اس ایج میں ہوتے ہوئے بھی, تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے, کیونکہ ہمیں ضرورت نہیں ہے تو ہمیں ضرورت ہے کیا جاننے کی. جی سر. جی بالکل, یہ تو اپنے وقت کا بھی ضیاع ہے اور دوسرے کو بھی کوئی تکلیف پہنچانے والی بات ہے, کیونکہ پتہ تو لگ جاتا ہے ان کو بھی کہ آپ ان کی زندگی میں کوئی دخل اندازی کر رہے ہیں. اس کی ٹو میں ہے کسی کی. جی بالکل. وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, اپنی بالکل اصلاح کریں. بالکل اپنی اصلاح پہ کام کریں نا. ہم لوگ فرداً اپنی اصلاح پہ کام کریں تو معاشرہ بڑا اچھا تشکیل پا سکتا ہے. اس سے یہی ہے کہ کوئی اگر آپ کو کوئی ویئرڈ کام کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے تو آپ کہتے ہیں بھائی یہ بندہ یہ کام کیوں کرے. یو نیور نو کہ اس کی کیا پرابلم ہے, یا اس کے پیچھے سین کیا ہے, ہسٹری کیا ہے, وہ کیا چل رہا ہے اس کے اندر, کس تکلیف سے وہ بندہ یا بندی گزر رہے ہیں جو وہ یہ حرکت کرنے پہ مجبور ہیں, یا یہ حرکت ہو گئی. ہو سکتا ہے کوئی دیوانہ ہو, کسی کا کوئی مسئلہ ہو. ہر چیز جاننا ضروری نہیں ہے. قدرت کے قانون میں بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو جاننا ضروری نہیں ہے. ہم پورا قرآن پاک پڑھتے ہیں, سارے قرآن پاک کی تشریح ہے, تفسیر ہے, سب کچھ ہے, ترجمہ ہے, سب کچھ ہے. ساتوں حامیم کا ترجمہ نہیں ہے. کیا کریں گے؟ لوح قرآنی جن کو بولا جاتا ہے, ساتوں حامیم یا لوح قرآنی جن کو بولا جاتا ہے, ان کا ترجمہ نہیں ہے. کیا بولیں گے؟ یہ راز ہیں اللہ کے. کیسے جاننا چاہیں گے؟ اللہ کا کام ہے نا, ہم اس میں کیوں پڑھیں؟ یہ ان کے اندر پتہ نہیں کتنے بھید چھپے ہوں گے. تو اسی طرح سے ہم عام انسانوں کی, یہ اللہ تعالیٰ نے بھی ہمارے لیے اگزامپلس رکھی ہیں. ہم عام انسانوں کی زندگیوں میں اتنے ہو جاتے ہیں کہ کسی کے گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے, ہمیں بتاؤ فلاں کیسا ہے کیسا نہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارے مذہب میں بھی ان کی اجازت نہیں ہے. ڈو ناٹ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ایوری تھنگ, ڈو ناٹ ٹرائی ٹو گیٹ انوالو ان ٹو ایوری تھنگ کہ ہمیں سب کچھ پتا ہو, سب کچھ ہمارے لیے. اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو عقل کل ہے نا, وہ ہماری جو عام سی عقل ہے نا, وہ عقل کل کا مظاہرہ کرتی ہے کہ جی ہم میں تو ساری عقل ہم میں ہی بھری ہے, ہمیں ہر چیز کا پتا ہے. تو جب ہمیں ہر چیز کا پتا ہے, سمجھ لیں کہ آپ بربادی کی طرف چل پڑے ہیں. میں نے ایک درویش کا ڈرامہ دیکھا, تو میں نے جو سیکھا اس میں یہی تھا. اتنا علم ان کو حاصل ہوتا ہے, اتنی اپروچ کے ڈائریکٹ وہ ان کا رابطہ اللہ سے ہوتا ہے, لیکن پھر بھی جب بھی کوئی انسان ان کے پاس آتا تھا تو وہ بڑی عاجزی کے ساتھ بول دیتے تھے, میں کچھ نہیں جانتا, میں کچھ نہیں جانتا. غیب کا علم اللہ کے پاس ہے. آپ ان کے پاس مسئلہ لے کر جاتے تھے, یعنی عام انسان, تو وہ کہتے تھے کہ بظاہر یہ اس طرح سے ہے لیکن واللہ عالم, میں کچھ نہیں جانتا. کہ مطلب ہم کسی کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ کی لائف میں یہ ہونے والا ہے یا یہ ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے. سارا علم اللہ کے ہاتھ میں ہے. سو دوسروں کی زندگیوں میں بھی اس طرح کی انٹرفیئرنس کر کے تو کسی کو تکلیف نہ دے. میرا خیال ہے یہ بہتر ہے. امید کرتی ہوں آپ کو بھی ہمارا ٹاپک پسند آیا ہوگا. آپ بھی اپنی رائے قائم کیجیے گا, آپ کو کیسا لگا یہ. اور انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گے آپ کے سامنے. خیال رکھیے گا اپنا, آپ بہت قیمتی ہیں ہمارے لیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ